नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर बाजार को देखने की ताबीरें बयान करेंगे। जिस शख्स ने ख्वाब में बाजार देखा तो इसकी ताबीर यह है कि उसने मस्जिद को देखा। जैसा कि अगर कोई ख्वाब में मस्जिद देखे तो इसकी ताबीर ये होती है कि वो बाजार में जाएगा, यानी गोया ये एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं। ख्वाब में अगर बाजार नजर आए तो इसकी ताबीर यह है कि मस्जिद में जाएगा, ख्वाब में मस्जिद नजर आए तो इसकी ताबीर यह है कि वो बाजार में जाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बाजार के अंदर चहल पहल देखी, कारोबार उरूज पर देखा, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि इसने किसी जंग के मैदान को देखा, जंग की हालत को देखा, कहीं ना कहीं जंग का मैदान लगेगा या कहीं ना कहीं जंग वाक़ होगी। जिस शख्स ने ख्वाब में अपने आप को किसी अनजान बाजार में देखा कि वो किसी ऐसे बाजार में है जिसको जानता पहचानता नहीं, मजहूल बाजार है, और उस बाजार के अंदर उसको कोई नफा हासिल हुआ या कोई उसको नुकसान हुआ या उस बाजार के अंदर उसकी कोई चीज गुम हो गई, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि अगर ख्वाब देखने वाला जिहाद के मैदान में है तो उससे भाग जाएगा, और अगर हज करने गया है तो उसका हज मुकम्मल नहीं हो सकेगा, और अगर कोई तालिब इल्म है तो वो इल्म हासिल नहीं कर पाएगा, या हासिल करेगा तो अल्लाह की रजा के लिए हासिल नहीं कर सकेगा, और अगर इनमें से कोई चीज ना हो तो फिर इसकी एक ताबीर ये भी है कि ख्वाब देखने वाले से नमाज जुमा छूट जाएगी, वो नमाज जुमा अदा नहीं कर पाएगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बाजार देखा और बाजार के अंदर खरीदो फरोख्त करते हुए देखा, और खरीदो फरोख्त दरमियान में उसने इसी दौरान में कोई ख्यानत की, अपने आप को कोई चोरी और ख्यानत करते हुए देखा, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला अगर मुजाहिद है तो माल गनीमत में ख्यानत करेगा, और अगर हाजी और मुहरिम है, हालत एहराम में है, तो अपने बीवी से जमा कर बैठेगा या बाल काट बैठेगा, कोई ना कोई ऐसा जुर्म कर बैठेगा जिससे उस पर दियत वाजिब आ जाएगी, या इसी तरह से दम वाजिब आएगा। इसी तरह से अगर कोई आदमी आलिम है तो अपने इल्म में ख्यानत करेगा, फतवा सही नहीं दे सकेगा, और अगर कोई आम आदमी है तो फिर इसकी ताबीर यह है कि वो नमाज के अंदर खुशू और खुजू इख्तियार नहीं करेगा, न रुकू सही करेगा, न सजदे सही करेगा, उसमें चोरी करेगा, ये बदतरीन चोरी है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में देखे कि बाजार है और बाजार में लोगों की बहुत भीड़ है, बहुत मजमा है, खचा खच बाजार भरा हुआ है और कारोबार खूब हो रहा है और जगह ही नहीं तिल धरने की और पांव रखने की, ऐसा बाजार देखे ख्वाब में, तो इसकी ताबीर ये है कि लोगों की मैशत बहुत बदल जाएगी, बहुत ऊंची चली जाएगी और उनको खूब नफा मिलेगा, लेकिन साथ साथ मुनाफकत भी उन लोगों के अंदर पाई जाएगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि बाजार है लेकिन उस बाजार के ऊपर दुकानदार बैठे ऊँघ रहे हैं, नींद कर रहे हैं, या बाजार बंद हुआ पड़ा है, या बाजार की दुकानों पर मकड़ी ने जाले तन रखे हैं, तो इसकी ताबीर ये है कि वो बाजार घाटे में जाएगा और यह आदमी भी नुकसान उठाएगा, कारोबार के अंदर मांद पड़ेगा कारोबार, और कारोबार के अंदर तरक्की नहीं हासिल हो सकेगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि बाजार है लेकिन बाजार के अंदर आग भड़क रही है, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि उन पर कोई मुसीबत नाजिल होगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बाजार देखा और बहुत खुला और वसी बाजार देखा कि इतना खुला है, चौड़ा है कि वो बाजार घूम फिर ही नहीं पा रहा, तो फिर इसकी ताबीर है कि उसकी दुनिया वसी होगी, वो बहुत दुनिया घूमेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बाजार देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि इसको नए कपड़े मिलेंगे, या नया जोड़ा पहनेगा, नए कपड़े खरीदेगा, या इसको खूब रोजी रिस्क मिलेगा, या इसको खूब दुनियावी फायदे हासिल होंगे, या अगर बीमार है तो शिफा पाएगा। इसी तरह अगर कोई कंवारा या कंवारी औरत, गैर शादीशुदा मर्द औरत ख्वाब में बाजार देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि ख्वाब देखने वाले किसी गुनाह के अंदर मुब्तला होंगे। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वो बाजार में अल्लाह का जिक्र कर रहा है, ऊंची आवाज से अल्लाह अल्लाह कर रहा है, तो इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला लोगों को नेकी का हुक्म करेगा, बुराइयों से रोकेगा। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में बाजार देखा लेकिन बाजार को खाली देखा और वहां के दुकानदारों को, लोगों को मरा हुआ पाया, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि कारोबार का मंदा होगा, या उस बाजार के अंदर जुल्म आम होगा, या उस बाजार के अंदर चीजें बहुत ज्यादा महंगी हो जाएंगी। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि वह ऐसे बाजार में है जिसमें किताबें ही किताबें हैं, यानी कुतुब खाने हैं, सारे मकतबे हैं, बुक सेंटर्स हैं, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला हिदायत पाएगा, राह रास्त पर आएगा, अपने गुनाहों से तौबा करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में बाजार देखे और बाजार में बहुत ज्यादा डॉक्टर्स, हॉस्पिटल देखे और मुख्तलिफ अस्पताल देखे और मुख्तलिफ तबीब देखे, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला बीमारियों से शिफा पाएगा।
اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ایسا بازار دیکھے جس میں خوشبوئیں ہی خوشبوئیں ہیں، یعنی خوشبوؤں کی دکانیں ہیں ساری، تو اس کی تعبیر یہ ہے اس کو کوئی اچھی خبر ملے گی، یا غیر شادی شدہ ہے تو شادی ہوگی، شادی شدہ ہے تو اولاد ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر بازار دیکھے اور بازار میں مٹھائی ہی مٹھائی دیکھے، مٹھائیوں کی دکان پر جائے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کا ایمان اور اسلام سلامت رہے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں رنگ ریزوں کا بازار دیکھے، یعنی ایسا بازار دیکھے جس میں رنگائی کی جاتی ہے، کپڑے رنگے جاتے ہیں، رنگ ریزوں کی دکان پہ گیا ہے وہ خواب کے اندر بازار میں، تو اس کی تعبیر یہ کہ اس کو خوشیاں ملیں گی، یا اولاد ملے گی، یا اس کی شادی ہوگی، یا شادیوں کے اوپر جائے گا، یا زیب و زینت اختیار کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ہیرے جواہرات کے بازار میں جائے، کہ وہ بازار میں وہ ہیرے جواہرات کی دکان پہ گیا، سونے چاندی کی دکان پر گیا، یا صرافہ بازار میں گیا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا علم کے حلقوں میں جائے گا، علم کے اسباق حاصل کرے گا، اور دین کی باتیں سیکھے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بازار دیکھے اور اس بازار میں اسلحے کی دکانیں دیکھے، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا یا تو کسی سے جنگ کرے گا، کسی سے جھگڑا کرے گا، یا دشمن پر غالب آئے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں چمڑا مارکیٹ دیکھے، چمڑے کا بازار دیکھے کہ بازار ہے اور اس میں چمڑا بک رہا ہے ہر طرف، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کو روزی رزق ملے گی، بہت زیادہ فوائد ملیں گے، اور میراث اور جائیداد کا مال ملے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بازار میں جائے اور اس بازار میں سبزی کی دکانیں دیکھے کہ ہر طرف سبزیاں ہی سبزیاں ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا یا تو ذخیرہ اندوزی کرے گا، یا اس کی معیشت میں تنگی آنے کی علامت و نشانی ہے، یا کوئی ایسی مشکل ہے جو اس کی مشکل آسان ہونے والی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں مچھلی مارکیٹ میں جائے اور خواب میں دیکھے کہ وہ بازار میں ہے اور مچھلی کی دکانوں پر گھوم پھر رہا ہے، وہاں سے کوئی خریداری کر رہا ہے، اس کو وہ نظر آ رہی ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو پے در پے نفع ملیں گے، رزق حلال ملے گا، اور اس کے ہاں اس کے عزیز و اقارب خوب جمع ہوں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں گوشت مارکیٹ دیکھے کہ وہ بازار میں ہے اور اس میں گوشت کی دکانیں ہیں، تو اس کی تعبیر یہ کہ کہیں سے جنگ کی خبر آئے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں فروٹ مارکیٹ دیکھے کہ بازار میں ہے، اس میں فروٹ کی دکانیں ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا نیک اعمال اختیار کرے گا، یا علوم سیکھے گا، یا اس کو اللہ پاک اولاد عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ٹمبر مارکیٹ دیکھے، اگر ایسی مارکیٹ دیکھے، ایسا بازار دیکھے جس میں لکڑیاں ہی لکڑیاں ہیں، لکڑیاں کا سارا کام ہے، فرنیچر وغیرہ کی دکانیں دیکھے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا منافقت کرے گا، یا اس کے ساتھ منافقت کی جائے گی، دھوکہ بازی ہونے کا خدشہ ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں لوہا مارکیٹ دیکھے کہ ایسے بازار میں جس میں ہر طرف لوہا ہی لوہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر شر سے دی جاتی ہے، ناراضگی اور جھگڑے سے دی جاتی ہے، اور آپس کے تفرقے سے دی جاتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ہیئر سیلون کے بازار میں جائے، یعنی ایسی جگہ جائے جہاں حجام ہیں، جہاں ہیئر کٹنگ کرنے والے ہیں، بال بنانے والے، نائیوں کی دکان پہ جائے، یا بازار ایسا ہو جس میں نائیوں کی دکانیں نظر آئیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی غم اور پریشانی میں مبتلا ہوگا، یا کسی بیماری کے اندر پڑے گا، یا کسی قرضے کے اندر مبتلا ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں صندوقوں کے بازار میں جائے، جہاں صندوقیں، یہاں سیف الماریاں وغیرہ بنائی جاتی ہیں، پیٹیاں وغیرہ بنائی جاتی ہیں، ایسا بازار دیکھے خواب میں، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا سمجھدار ہے، سمجھداری اختیار کرے گا، یا حفاظتی تدابیر اختیار کرنے والا ہوگا، اس کے بڑے حفاظتی انتظامات میں ماہر ہونے کی علامت و نشانی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں ریسٹورانٹ دیکھے، ہوٹلز دیکھے، کہ وہ خواب کے اندر بڑے بڑے ریسٹورانٹ دیکھ رہا ہے، کہ کسی ہوٹل پر کھانے پینے کے لیے جا رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والے کی ضرورتیں پوری ہوگی، بیماریوں سے شفا پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں شیشہ مارکیٹ میں جائے، ایسے بازار میں جائے، یا خواب میں ایسا بازار دیکھے جس میں ہر طرف شیشہ ہی شیشہ ہے، شیشے کی بنی ہوئی چیزیں ہیں، تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا ریاکاری کا مرتکب ہوگا، یا یہ منافقت سے کام لے گا، یا چغل خوری کرے گا۔